आप सबको मेरी तरफ से नमस्ते, सत श्री अकाल और आप सबको हैप्पी दिवाली। मैं आपको एक हदीस पढ़ के सुनाती हूँ। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वाज़े फरमान है, हदीस है, और ये अबी दाऊद की जो हदीस है मैं बिल्कुल आपको पढ़ के सुनाती हूँ। आप उससे अंदाज़ा लगाएं कि हमारे मज़हब में अक़लियतों का कितना न सिर्फ एहतराम है बल्कि उनको उनकी सेफ्टी का, उनकी सिक्योरिटी का, उनकी आज़ादी का, उनकी फ्रीडम का कितना दर्स दिया गया है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ख़बरदार जिस किसी ने किसी मुआहिद यानी कि अक़लियती फ़र्द पर जुल्म किया या उसका हक गस्ब किया या उसको तकलीफ़ दी या उसकी रज़ा के बग़ैर उससे कोई चीज़ ली तो बरोज़े क़यामत मैं उसकी तरफ से झगड़ूंगा। इसका मतलब क्या है कि मैं उसकी तरफ हूँ, मैं उसका मुकदमा लड़ूंगा। इससे बड़ी और क्या एक गाइडलाइन हो सकती है, इससे बड़ा हुक्म क्या हो सकता है, इससे बढ़कर जो अक़लियतों का तहफ़्फ़ुज़ है, उनका एहतराम है, उसकी ज़मानत इससे बढ़ के और क्या हो सकती है। और मुझे ये भी बिल्कुल ठीक कहा कि नवाज़ शरीफ साहब ने अपने दौरे हुकूमत में जो दिवाली का त्यौहार भी मनाया, बाकी त्यौहार भी अक़लियतों के साथ उन्होंने मनाया। उन्होंने कहा कि जो रब्बुल आलमीन है वो सिर्फ़ रब्बुल मुस्लिमीन नहीं है, वो रब्बुल आलमीन है, तमाम जहानों का, तमाम इंसानों का वो रब है, तमाम मखलूक का रब है। उसमें कोई डिस्क्रिमिनेशन नहीं है, तफरीक नहीं है। और मैं आज नवाज़ शरीफ साहब की तरफ से भी आप सबको हैप्पी दिवाली भी कहती हूँ, आपको दिवाली की मुबारकबाद भी देती हूँ। वो अभी मुल्क से बाहर हैं, वरना मेरी कोशिश होती कि मैं उनको भी इस तकरीब में वो आते, वो चीफ गेस्ट बनते, लेकिन थैंक यू, शुक्रिया शुक्रिया। और मैं आज आपको ये भी कहना चाहती हूँ कि ये 1400 ख़ानदानों को ये जो ईदी हम दे रहे हैं, दिवाली के त्यौहार पे एक छोटा सा तोहफ़ा है 15,000 रुपये का, 1400 ख़ानदानों को जो दे रहे हैं, ये बहुत कम है। लेकिन मैं सिर्फ आपको ये एहसास दिलाना चाहती हूँ, आपको ये ओनरशिप देना चाहती हूँ कि आप मेरा हिस्सा हैं, आप मेरे लिए उतने ही मोहतरम हैं, उतने ही मुझे अजीज़ हैं, मुझे आपसे उतना ही प्यार है जैसे मुझे किसी और से है, पंजाब के हर फ़र्द से है। और आज मैं यहाँ पर ये ऐलान भी करने जा रही हूँ, बहुत खुश आइंद बात है, मेरा दिल, मेरी रूह इस ऐलान में शामिल है। इस पे हमने बहुत मेहनत की है। जो हमारे अरोड़ा साहब हैं वो इस बात के गवाह हैं कि कितने शौक़ से, कितनी लगन से हमने माइनॉरिटी कार्ड जो है वो बनाया है। उसमें इंशाअल्लाह ताला दिसंबर से, मैंने आज इनको 20 दिसंबर की डेडलाइन दी है। आपके इधर आने से पहले मैं मीटिंग ले रही थी ऊपर, मैंने इनको 20 दिसंबर को ये कहा है कि उस माइनॉरिटी कार्ड को हमें लॉन्च करना है, जिसमें माइनॉरिटी कार्ड में जो भी अक़लियतें हैं अक्रॉस पंजाब और जो नादार मेंबर्स हैं अक़लियत के, जिनके पास माली वसाइल ज़्यादा नहीं हैं, उनको हम माइनॉरिटी कार्ड देने जा रहे हैं, जो 3 महीने में उनको 10,500 रुपया उस कार्ड के थ्रू मिलेगा। और हम तकरीबन 50,000 अफराद से पंजाब में ये शुरू करेंगे, लेकिन इंशाअल्लाह ताला अगले माली साल में ना सिर्फ हम बेनिफिशरीज़ की तादाद, कार्ड्स की तादाद, फैमिलीज़ की तादाद को बढ़ाएंगे, बल्कि इस 10,500 के अमाउंट को भी बढ़ाएंगे। और आज मुझे अभी एक बुज़ुर्ग आए थे ईदी लेने के लिए मुझसे, जो देख नहीं सकते थे, जिनकी जो बसारत से महरूम थे, और एक थे जिनका, मैंने उनको पूछा, उनका हाथ नहीं है, तो मैंने उनको पूछा कि क्या हुआ है। उन्होंने कहा कि मेरा हाथ कट गया था। आई थिंक किसान हैं वो।
تو ان کو ان دونوں کے بھی میں نے نمبرز لے لیے ہیں. میں نے ان کو ہم انشاءاللہ ہمت کارڈ میں بھی ان کو جو اسپیشل پرسنز کے لیے ہے اس میں بھی ان کا ہم ان کو ہمت کارڈ بھی ہم دیں گے. اور زیادہ تر جو مائنورٹیز کے حوالے سے تقاریر ہوتی ہیں وہ رٹی رٹائی تقاریر ہوتی ہیں, رٹی رٹائی سٹیٹمنٹس ہوتی ہیں, وہ جو لکھ کے دے دیتے ہیں وہ پڑھ لیتے ہیں. لیکن میں سمجھتی ہوں کہ یہ جو اب ہم کر رہے ہیں یہ وہ عملی اقدامات ہیں جن کی سٹیٹمنٹ سے آگے جا کے, بیانات سے آگے جا کے جن کی بہت ضرورت تھی. اسی لیے جب جنم دن تھا بابا گرو نانک کا, میں کرتارپور گئی. وہاں پر میں جو سکھ یاتری آئے ہوئے تھے میں ان سے ملی, میں نے ان کے ساتھ زمین پہ بیٹھ کے ان کا لنگر کھایا, بہت اچھا کھانا تھا ان کا. اور میں جب وہاں گئی تو آپ یقین کریں وہ جو سکھ یاتری ہندوستان سے آئے ہوئے تھے, ان سکھ یاتریوں میں سے جو خواتین تھیں انہوں نے مجھے ایسے گلے لگایا, مجھے پیار کیا جیسے وہ ہم بچپن سے کہیں بچھڑے ہوئے ہیں. تو اتنا مجھے اچھا لگا. اور میں جب ان کے ساتھ بیٹھ کے کھانا کھا رہی تھی, ان کو مل رہی تھی, تو ان کے تہوار میں ان کے ساتھ شریک تھی, تو مجھے بالکل ایسا نہیں لگا کہ ہمارے درمیان کوئی فاصلہ ہے یا ہمارے درمیان کوئی سرحد ہے یا میں ان سے پہلی بار مل رہی. مجھے ایسا لگتا تھا کہ میں ان کو پتہ نہیں برسوں سے صدیوں سے جانتی ہوں. انہوں نے جو پیار مجھے دیا اس کے لیے ان سب کا بھی شکریہ. اور جب اروڑہ صاحب منسٹر بنے, پاکستان کی تاریخ میں پہلے سکھ منسٹر تھے, تو انڈین پنجاب سے, بلکہ جو انڈیا سکھ پوری دنیا میں ہے, ان کی طرف سے مجھے اتنی اپریسیشن, اکنالجمنٹ اور پیغامات موصول ہوئے کہ میں آپ کو بتا نہیں سکتی. اور اب میں نے بات کی ہے کہ دیکھیں آج کل پاکستان میں, پنجاب کے اندر خصوصاً لاہور میں ایشو ہے اسموگ کا. تو یہ ڈپلومیسی ہمیں انڈیا کے ساتھ کرنی ہے. میں سوچ رہی ہوں کہ انڈین چیف منسٹر جو پنجاب کے چیف منسٹر ہیں ان کو خط لکھوں کہ یہ ایک سیاسی مسئلہ نہیں ہے, یہ ایک انسانی مسئلہ ہے جس کے اوپر اگر ہم بھی اقدامات اٹھا رہے ہیں تو انڈین سائڈ سے بھی میچنگ رسپانس ہونا چاہیے, وہی اقدامات ہونے چاہیے. کیونکہ ہواؤں کو تو نہیں پتہ کہ بیچ میں لکیر ہے, تو وہاں کے لوگوں کی صحت کے لیے, ان کی بہتری کے لیے, ہمارے سائڈ آف دا بارڈر کی بہتری کے لیے, ان کی صحت کے لیے, ہمارے عوام کی صحت کے لیے, جب تک دونوں پنجاب مل کر اقدامات نہیں کریں گے ہم اسموگ سے لڑ نہیں سکتے. اور ایک چیز میں اور کہنا چاہتی ہوں کہ جہاں کہیں ہم ویجیلنٹ ہیں, پولیس ویجیلنٹ ہے, ایڈمنسٹریشنز ویجیلنٹ ہیں, لیکن جہاں پر ہمارے کسی بھی اقلیتی بھائی بہن بزرگ کو, بچے کو کوئی بھی مشکل آتی ہے تو ہم نے پینک بٹنز بھی آپ کے لیے انسٹال کیے. اور کہیں کوئی مشکل آتی ہے آپ نے 15 پہ فون کرنا ہے, 15 پہ جو پولیس کی ہیلپ لائن ہے. اور ان کو میں نے یہ انسٹرکشنز دی ہوئی ہیں کہ جو ورچوئل پولیس اسٹیشن ہے خواتین اور بچوں کے لیے, اس میں آپ نے انکلوڈ کرنا ہے اقلیتی برادری کو بھی, کہ جب کہیں ان کو خطرہ محسوس ہو وہ فوراً کال کریں اور پولیس ان کی ہیلپ کو پہنچے. اس کے ساتھ ساتھ ہم نے جو اقلیتوں کے لیے روایتی طور پہ ایک فنڈ ہوتا تھا, میں نے اس کو ڈبل کر دیا ہے.